दोस्तों, वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद से इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट साल 2024 के अख्ताम पर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से पहली मरतबा बाकायदा तौर पर साफ और वाज़े अंदाज में एक बराह रास्त पैगाम के जरिए इमरान खान से NRO या डील मांग ली गई है। जी हाँ, कन्फर्म्ड इत्तलात ताकतवर हल्कों की जानिब से इमरान खान को रहाई और नज़रबंदी मुख्तलिफ शराइत के साथ दोनों ऑफर्स कर दी गई हैं और इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इमरान खान के सामने 3 शराइत रखी गई हैं। ये 3 शराइत क्या हैं, इस पर बात करने से पहले ये समझना ज़रूरी है कि इमरान खान की तरफ से उनकी जानिब से आखिरी इत्तलात के मुताबिक इस्टेब्लिशमेंट को किसी भी किस्म की डील या NRO देने से साफ साफ इनकार किया जा चुका है और इमरान खान इस वक्त ना ही कोई नज़रबंदी ना कोई रहाई किसी डील के बदले कबूल करने के लिए तैयार हैं। बुशरा बीबी, अलीमा खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से बारी बारी इन बातों की तस्दीक की जा चुकी है। आज इमरान खान से अडयाला जेल में एक 69 मिनट की अहम तरीन मुलाकात भी हुई। इस मुलाकात का एजेंडा क्या था और इसका आउटकम सामने आने के बाद ये वाज़े हो चुका कि इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के मुकाबले में पहली मरतबा किसी सियासतदान के मुकाबले में मुकम्मल तौर पर बैकफुट पर है और आइंदा 3 हफ्तों में हर सूरत इमरान खान को रिहा करने पर मजबूर है। अब देखना यह है कि ये जो आखिरी 3 हफ्ते हैं 20 जनवरी 21 जनवरी से पहले पहले आसाब की जंग के इस आखिरी और हतमी मरहले के तौर पर कितने नतीजा खेज साबित होंगे। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के खुद साख्ता तर्जुमान सहाफ़ियों की सूरत हो या फिर ख्वाजा आसफ साहब जैसे साहिबान की सूरत हो जिनकी सियासी आंख इस्टेब्लिशमेंट की गोद में खुली, उनकी जानिब से मुसलसल पैगाम रसानियाँ जारी हैं, या फिर आर्मी चीफ के उस्ताद कहलाए जाने वाले इरफान सदीकी साहब हों, उनकी जानिब से भी इन बिटवीन लाइंस जो हैं वो बातचीत चल रही है, इशारे किए जा रहे हैं। लेकिन कहा यह जा रहा है इस चुनतखब हुकूमत के को सेफ गार्ड करने वाले हल्कों की जानिब से कि जनाब इमरान खान जो है वो इस सिस्टम को अगर चलने दें तो फिर उनको जो है वो रिहाई भी मिल सकती है। इस सिस्टम को चलने दें, इससे आखिरकार मुराद क्या है, इसके ऊपर रोशनी डालेंगे। लेकिन पहले बात कर लेते हैं जनाब, इस वक्त आलमी सतह के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है वो दबाव मजीद बढ़ाया जा रहा है और इस वक्त ये जो मौजूदा चुनतखब हुकूमत है वाज़े तौर पर इस बात का उन्हें अंदाज़ा है और इसके साथ साथ पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट भी कि ज़्यादा लंबे अरसे तक इस वक्त जो है वो इमरान खान को जेल के अंदर रखना मुमकिन नहीं है। ट्रंप की हलफ बर्दारी की तकरीब जो कि 20 जनवरी को होने जा रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस मौके पर इमरान खान की रहाई के हवाले से मुहिम चलाएगी। बड़ी तादाद में पाकिस्तानी वहाँ पर इकट्ठे होंगे, इमरान खान की रहाई हमायत के लिए ट्रकों पर नारे वीडियोज़ आवेज़ा करके मुहिम चलाएंगे। इंसानी हकूक़ की सूरत हाल, इसके साथ साथ दीगर जो तमाम तर मामलात 9 मई के हवाले से 26 नवंबर के हवाले से हैं उन पर मबनी तस्वीर और वीडियोज़ के साथ शहर शहर गश्त करने के लिए ट्रक जो है वो किराया पर बुक करने के इंतजाम किए जा रहे हैं और इमरान खान के हवाले से एक भरपूर जो है वो मुहिम चलाई जा रही है। ये ट्रक हलफ बर्दारी की तकरीबात के मौके पर इन शाहराहों पर गश्त करेंगे जहां ट्रैफिक की इजाज़त होगी, क्योंकि इस मौके पर अवाम बड़ी तादाद में आते हैं शिरकत के लिए। व्हाइट हाउस, कैपिटल हिल के इर्द गिर्द कुछ गुजरगाहों को बंद कर दिया जाता है, लेकिन जो खुली होंगी वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े ही भरपूर अंदाज में अपनी ये मुहिम चलाएगी। जंग जियो ग्रुप की जानिब से इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा खबरें जो है वो नशर करने का, शाया करने का सिलसिला जारी है और बड़े बड़े वो मशहूर सहाफ़ी जो किसी दौर में अपनी गैर जानबदारी की वजह से शायद वो नाम नहादी होगी, अजीम एम मियाँ साहब जैसे सीनियर सहाफ़ी भी जिनका किसी दौर में शायद जो है वो सहाफ़त में नए कदम रखने वाले हम जैसे लोगों के लिए आज से 20, 22, 25 साल पहले इनका बड़ा मुकाम हुआ करता था, लेकिन वो क्या करें कि फिर इमरान खान आ गया और इमरान खान के बुक्स में जितने भी ये तमाम तर नाम नहाद साफ़ी, वड्डे एंकर, वेले कलमनगार और मुलाजम साफ़ी थे, मुकम्मल तौर पर जो है वो उनके चेहरों से नकाब उठ गया और असली और नस्ली इस्टेब्लिशमेंट के जो है वो गोद में बैठकर खबरें फाइल करने वाले ये तमाम तर वड्डे एंकर, वेले कलमनगार और साफ़ी साबित हुए। किस तरह से मालकान का एजेंडा जो कि इस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर प्रमोट किया जाता है इमरान खान के खिलाफ घटिया और गलीज, उसके मुताबिक ये खबरें करते हैं। और आज भी जंग ग्रुप की खबर हमें यही बताती है, एक एंगल ये देखे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुजाहरे करेगी, एहतजाज करेगी, आगे चलकर वो एक अपना उसके अंदर एजेंडा भी डाल दिया कि जनाब ये इदारों के खिलाफ मुहिम चलाना चाहते हैं जनाब, और कहते थे कि जनाब अमेरिका ने साइफर भेजा था, अब अमेरिका से ही इस किस्म का मुतालबा कर रहे हैं। हालांकि बड़े वाज़े अंदाज में से पहले इसी प्लेटफॉर्म पर मैं बता चुका कि जो बाइडेन इंतजामिया के इकदाम और अब नई आने वाली डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया के इकदाम, इनको लेकर इमरान खान ने बात की थी और उस वक्त जो बात दुरुस्त थी ऐसा ही था और आज जो बात दुरुस्त है इमरान खान वही बात कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल क्योंकि एजेंडा है इनके हाथ में, इसलिए ये इस किस्म की जो बातें हैं वो कर रहे हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर दबाव बढ़ाने के लिए उनकी सीनियर क़यादत के खिलाफ सजाओं का सिलसिला जारी है और हंसी आती है इन सजाओं के ऊपर। सिक्योरिटी इदारों को धमकियां, अदालत ने साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान को 34 साल कैद की सजा सुना दी है। गिलगित की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जो है वो साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान है खालिद खुर्शीद,
ان کو 34 سال قید کی سزا سنائی ہے اور کہا جناب، اور عدالت نے آئی جی پولیس کو حکم دیا کہ مجرم کو گرفتار کر کے جیل منتقل کیا جائے اور شناختی کارڈ بھی جو ہے وہ ان کا جو ہے بلاک کیا جائے۔ اور کہا جا رہا ہے کہ 26 مئی 2024 کے جلسے میں انہوں نے سیکیورٹی اداروں کو سنگین جو ہے وہ دھمکیاں دی تھیں اور چیف الیکشن کمشنر جی بی کو بھی دھمکیاں دی تھیں اور چیف سیکرٹری کو بھی دی تھیں، اور ان کے خلاف تھانہ گلگت میں مقدمہ درج ہے انسداد دہشت گردی ایکٹ کا۔ جی ہاں، اس قسم کا کام یہ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے کہ پاکستان کے منتخب نمائندے ریکارڈ ووٹ حاصل کرنے والے تاریخ کے اندر ان کے ساتھ جو ہے وہ اس قسم کا سلوک کیا جا رہا ہے کہ کون ہے اس کے پیچھے، کس کی یہ خواہش ہے، آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ جنگ جیو گروپ کی جانب سے پروپیگنڈے پر مبنی خبریں کہ پی ٹی آئی رہنما اشارتاً امریکہ سے اندرونی معاملات میں مداخلت کا مطالبہ کر رہے ہیں، اس قسم کی خبریں ان کی جانب سے چلائی جا رہی ہیں۔ اشارتاً کیا بات ہے؟ یہ تو بڑا ہی واضح ہے کہ امریکہ نے خود انسانی حقوق کے حوالے سے بات کی، کیونکہ پاکستان کے اندر انسانی حقوق کے ادارے اس پر بات نہیں کر رہے، بین الاقوامی ادارے بات کر رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی پاکستان تحریک انصاف ہر ایک جو پلیٹ فارم ہے وہ جناب استعمال کر رہی ہے۔ اور وزیر دفاع صاحب ان کی جانب سے بھی اس قسم کی خبریں جو کہ فیک نیوز کے زمرے میں آتی ہیں، موصوف کہتے ہیں پی ٹی آئی کی بے صبری دیکھیں، ہمارے ذریعے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کو جو ہے وہ تیار ہے۔ اور دوسری جانب خواجہ آصف صاحب کو کوئی ان کا ماضی یاد دلائے کہ ان کی سیاسی پیدائش کہاں ہوئی، ان کے ابا جی کی سیاسی پیدائش کہاں ہوئی، ان کے رہنما نواز شریف صاحب کی سیاسی پیدائش ہوئی، اور وہ الزام لگا رہے ہیں عمران خان کے اوپر کہ جناب وہ ہمارے ذریعے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں۔ مذاکرات تو ہوں گے ہی پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، تب پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھے گا۔ آپ تو نہ 3 میں ہے نہ 13 میں ہے، خواجہ آصف صاحب آپ تو اپنی سیٹ بھی ہار گئے تھے، باقی ساری چیزیں تو چھوڑیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے اسد کیسر نے واضح کر دیا عمران خان نے کی ہدایات کے مطابق کہ 9 مئی کیسز کا اوپن ٹرائل ہونا چاہیے، اور ہم نے گرفتار افراد کی رہائی کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ عمران خان واضح کر چکے ہیں کہ وہ تب جیل سے باہر نکلیں گے جب تمام کارکنان رہا ہوں گے، اور گیند اب حکومت کے کورٹ میں ہے، دیکھتے ہیں وہ کیا رد عمل دیتی ہے۔ اور 26ویں آئینی ترمیم نے عدالتی نظام کو مفلوج کر دیا، سب کو اس کے اوپر آواز اٹھانا ہوگی، وکلا کو بھی کھڑا ہونا ہوگا۔ اس قسم کی باتیں اسد کیسر صاحب نے ایک مرتبہ پھر کی۔ کل جو ہے وہ عمران خان کی جانب سے دبنگ انداز میں ایک بیان جاری کیا گیا تھا، اور وہ بیان یہ تھا، اس کا کرکس میں آپ کے سامنے آج ایک بار پھر رکھنا چاہتا ہوں کہ ملٹری کورٹس اور آئینی بینچ بنا کر ملک سے رول آف لا کا خاتمہ کر دیا گیا ہے، اور عمران خان نے واضح کر دیا تھا کہ ان معاملات کے اوپر کسی قسم کا کوئی این آر او دینے یا ڈیل کسی قسم کی کرنے کے لیے ہرگز وہ تیار نہیں ہے۔ خواجہ آصف کے بعد خواجہ سعد رفیق صاحبان جیسے لوگوں کو بھی دوبارہ سے ایکٹیو کیا گیا۔ موصوف فرماتے ہیں کہ نون لیگ کو گرانے اور ہمیں جیل بھیجنے کی سازش میں عمران خان بھی ملوث تھے۔ سعد رفیق صاحب کو بھی اپنی سیاسی جماعت نون لیگ اور اپنے سیاسی رہنما نواز شریف کا مستقبل دیکھنا چاہیے، سیاسی 88 90 93 97 کیا کچھ ہوتا رہا ان الیکشن کے اندر، کس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ آپ دھاندلی کے ذریعے ہراتے رہے، کس طرح سے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ تھی، آپ کے پیچھے تھی، عدالتوں کے اندر اس حوالے سے کیسز ہوئے، ثبوت پیش کیے جا چکے، سزائیں ہو چکی، کہا جا چکا کہ اس پر اقدامات اٹھائے جائیں، لیکن وہ کیونکہ سسٹم کے اندر آپ کی سرمایہ کاری ہے اس لیے جناب ایسی چیزیں ممکن نہیں ہوتی۔ لیکن بہرحال پاکستانی تاریخ کو جو پاکستانی عوام ہے وہ اس تاریخ کو جانتی ہے، پاکستانی خواتین ہوں، مرد ہوں، نوجوان ہوں، بچے ہوں، وہ تمام تر لوگ اس تاریخ کو جانتے ہیں۔ جو نہیں بھی جانتے، ہم جیسے مزدور صحافیوں کے ذریعے، انقلابوں کے ذریعے، اخباری تراشوں کے ذریعے تاریخ ان تک پہنچ جاتی ہے کہ مسلم لیگ نون کی آخرکار ہسٹری کیا ہے۔ اور خواجہ سعد رفیق صاحب آپ کو بھی اس بات کو اچھی طرح سے سمجھ لینا چاہیے کہ جناب آپ ایک وہ وقت تھا کہ جب جاوید ہاشمی صاحب کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونا چاہتے تھے، اس کے بعد کیا کچھ ہوا یہ ایک پوری تاریخ ہے۔ لیکن اس وقت بھی پاکستان کے اندر سول سپریمیسی کے حوالے سے کوئی سیاسی جماعت یا سیاسی رہنما جدوجہد کر رہا ہے یا واضح طور پر آواز اٹھا رہا ہے تو وہ صرف پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان ہے، اور تاریخ اس بات کو جو ہے وہ ایک وقت ضرور آئے گا کہ سنہرے الفاظ میں لکھے گی۔ جی ہاں، بشرا بی بی کی اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان سے تقریباً 1 گھنٹے کی اہم ترین ملاقات ہوئی ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس سے پہلے جو پیغام مختلف ذرائع سے عمران خان تک پہنچایا جا رہا تھا، اب براہ راست وہ بشرا بی بی کے ذریعے عمران خان کو پہنچایا گیا ہے۔ جی ہاں، علی امین گنڈاپور تک یہ پیغام پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے پہنچا۔ پہلے علی امین گنڈاپور اس پیغام کو خود پہنچاتے رہے، یہ پیغام محسن نقوی صاحب کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ نے علی امین گنڈاپور صاحب کو پہنچایا۔ علی امین گنڈاپور صاحب نے پہلے خود جو ہے وہ یہ پیغامات عمران خان تک پہنچا چکے ہیں۔ عمران خان کسی بھی قسم کی کوئی ڈیل کرنے کے لیے راضی نہیں ہوئے، اب یہ پیغام بشرا بی بی کے ذریعے عمران خان تک جو ہے وہ پہنچایا گیا ہے۔ ایک ونڈو کھولنے کا دعویٰ کیا گیا ہے اسلام آباد کے کچھ باخبر حلقوں کی جانب سے کہ ایک مذاکرات تو کمیٹیوں کے اندر چل رہے ہیں جو کہ 2 تاریخ کو دوسری بیٹھک ہونی ہے، لیکن اس کے علاوہ اصل مذاکرات جو ہیں وہ پس پردہ ہو رہے ہیں، اور پیغام رسانیاں جو ہیں وہ بشرا بی بی کو پہنچائی جا رہی ہیں، ان تک پیغام پہنچایا جا رہا ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ بغیر پروٹوکول کے کچھ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، اور ان ملاقاتوں کے نتیجے میں بشرا بی بی صاحبہ کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے اڈیالہ جیل کے کانفرنس روم میں۔ اس کے بعد پھر وہ وہاں سے واپس آئی تو ان کی جو ہے وہ میڈیا سے گفتگو نہیں ہوئی، اور عمران خان کے وکلا فیصل چودھری کے علاوہ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین پور کے جو پلیڈرز ہیں وہ بھی جناب اڈیالہ جیل کے اندر موجود تھے، دیگر لوگ بھی تھے، لیکن جو ملاقات ہوئی ہے وہ بشرا بی بی کی ہوئی ہے۔ اور ذرائع کا دعویٰ ہے کہ وہی پیغام عمران خان کو ایک بار پھر پہنچایا گیا جو پیغام خود ساختہ اور غیر سرکاری ترجمانوں کے ذریعے جو ہے وہ پہنچایا جا رہا ہے عمران خان کو۔ وہ کیا ہے پیغام؟ انصار عباسی صاحب کی آج کی خبر
वो प्रूफ है इस बात का, वो सबूत देती है। इससे पहले ये जो मजदूर साफ़ी आपके सामने मामलात रख चुका, इमरान खान अगर मौजूदा निज़ाम को कबूल कर लें तो घर पर नज़रबंदी एक ऑप्शन मिल सकता है। जी हाँ, दूसरा ऑप्शन रिहाई का भी है, और कहते हैं 9 मई पर कोई समझौता नहीं होगा। इससे भला क्या मुराद है? क्योंकि चंद दिन पहले अंसार अब्बासी साहब ने ये स्टोरी की थी, एक दिन पहले कि जनाब DGSPR ने इस मरतबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस में 9 मई का जिक्र नहीं किया, तो आज बैलेंस करने के लिए वो ये जुमला भी बीच में ले आया, जरा आप समझा करें। अच्छा, सिस्टम से क्या मुराद है? शहबाज शरीफ जो कि चुनखिब वज़ीर-ए-आज़म हैं, उनको चुनखिब किया गया है इस सिस्टम ने, जो है वो फरवरी 2029 तक, वो ये चाहते हैं कि फरवरी 2029 तक जो है वो शहबाज शरीफ इक़्तिदार में रहें। उसके बाद जनाब मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की जो तैनाती हुई 2022 में, उसके हवाले से इमरान खान साहब का बड़ा वाज़ेह एक मौक़िफ़ था, और वो खैर आखिर पे तो बिल्कुल डॉक्टर आरिफ अलवी ने इमरान खान से मशावरत के बाद ही इस तैनाती की मंजूरी दी, लेकिन इमरान खान ये बात वाज़ेह कर चुके थे कि जो एस्टैब्लिशमेंट के अंदर नई और अहम तरीन तैनातियाँ होने जा रही हैं, उनके पीछे लंदन प्लान है। और चाहे आप हफीज़ुल्लाह नियाज़ी के कालम देख लें, चाहे इरफान सिद्दीकी के कालम देख लें, दीगर सुहेल वड़ाइच के इनके कालम देख लें, ये भी एक मखसूस प्रोपेगेंडा मुसलसल करते रहे कि जनाब इमरान खान की जो तैनाती है वो रोकना चाहते थे। इमरान खान क्या बात कर रहे थे कि कोई भी जो तैनाती है वो नई आने वाली हुकूमत करे, जो कि इलेक्शन के बाद अवामी उनके पास इख्तियार हो, उनके पास अवाम का मैंडेट हो। और जो PDM-1 की हुकूमत थी, इमरान खान ने कहा था उसके पास किसी किस्म का कोई इख्तियार नहीं है। इमरान खान ये बात कर रहे थे जिसको उन्होंने अपने लिहाज से जो है वो अंसार अब्बासी साहबान, सुहेल वड़ाइच साहबान, हफीजुल्लाह नियाज़ी साहबान ने प्रोपेगेट किया। तो निज़ाम क्या चाहता है कि आर्मी चीफ साहब की लंदन प्लान के तहत तैनाती इमरान खान साहब के बकौल जो कि 2025 तक हुई, उसमें फिर अब तरमीम करके उसको 2027 तक कर दिया गया है। और कहते ये हैं, यानी वाज़ेह तौर पर पैगाम पहुँचाया गया कि आप आर्मी चीफ साहब को भी कबूल कर लें। वो जो मैं बार बार एक बात कहता हूँ ना कि गारंटी मांगी गई है कि जनाब इमरान खान अगर बाहर आते हैं तो फिर जनाब ये तैनातियाँ कबूल कर लें, ये सिस्टम में उनकी वापसी अगर होती है तो वो जनाब इलेक्शन 2029 के अंदर होंगे। इस किस्म की चीज़ें रख रहे हैं सामने। और फिर यही आफरीदी साहब जो कि गैर आइनी चीफ जस्टिस हैं, उनके मुतल्लिक भी कुछ वो जो कहते हैं ना पंजाबी के अंदर या उर्दू बचपन में खेला करते थे जिसमें इसको टकरे, यानी कि यही आफरीदी साहब जिस तरह से इस सिस्टम के अंदर आए, चीफ जस्टिस बने, वो आपके सामने है, गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर। यानी कहा गया कि आप ये 3 चीज़ें कबूल कर लें कि जनाब ये जो सिस्टम है इससे आप ना गिराएं, शहबाज शरीफ साहब को कबूल कर लें, वो हुकूमत उनकी 2029 तक रहेगी, तादी हुकूमत, और चीफ जस्टिस को कबूल कर लें और निज़ाम को कबूल कर लें, और आप अपनी ये सियासत मौजूदा तर्क कर दें, तो जनाब फिर हम आपको जो है वो रिलैक्स कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप रिहा हो जाएं, अगर आप चाहते हैं कि आप दोबारा इक़्तिदार में आएँ, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बिल्कुल दुरुस्त मुतालबा है, अगर अवामी मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलता है तो डेफिनेटली इक़्तिदार इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक है। लेकिन ये पैगाम देना कि जनाब आप सुकून से बैठ जाएँ, आपको अडयाला जेल से बनीगाला मुंतकिल कर देते हैं, आप जो है वो इस हुकूमत को माने, इसके खिलाफ कोई जलसे जुलूस न करें। और फिर इरफान सिद्दीकी साहब ने राब्ता करने का बताया कि नहीं जनाब, हमें तुम्हारे पास तो कोई ऐसी तजवीज़ नहीं है। यानी अंसार अब्बासी साहब इस किस्म की खबरों के जरिए पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक किस्म की कन्फ्यूजन पैदा करना चाहते हैं। हालांकि हकायक इस वक्त ये हैं कि ये ठीक है, शराइत तो बिल्कुल दी गई इमरान खान को और कहा गया कि जनाब हमें डील दें, लेकिन इमरान खान किसी किस्म की कोई शराइत कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। और इमरान खान की रिहाई हर सूरत साल 2025 के अवाइल में दीवार पर लिखी हुई नजर आ रही है। अपना